यह है 15वीं सदी और इस सदी के अपने नए सियासी असूल हैं भाई। और पहला उसूल ये है कि सियासत में उसूल ना तलाश करो। सियासत के मैदान में मोरालिटी या इखलाकियात को ना घसीटो। सियासत की कोई इखलाकियात नहीं होती, कोई मजहब नहीं होता। इस खेल में ये सोचो कि अपना मकसद कैसे पूरा करना है, और मकसद को पूरा करने के लिए सही को गलत और गलत को सही भी कहना पड़ता है। ये सब मैं नहीं कह रहा, ये ख्यालात तो 15वीं सदी के मशहूर मुफक्किर मैकियावेली के हैं, जिसे अपने दौर में शैतान और आज मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस का बानी कहा जाता है। वेलकम टू डीजी तालीम, और ये है हमारा आज का टॉपिक, बहुत दिलचस्प और बहुत इम्पोर्टेंट। ये वीडियो इंट्रोडक्शन है और अगले पार्ट में मैकियावेली के इम्पोर्टेंट आइडियाज़ को कवर करेंगे। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दो। निकोलो मैकियावेली की पैदाइश 1469 में यहाँ फ्लोरेंस में हुई। ये एक पढ़ी लिखी मिडिल क्लास फैमिली से था। उसका बाप एक वकील था जिसने उसकी तालीम पर पूरी तवज्जो दी। पढ़ाई लिखाई के अलावा मैकियावेली सियासी मामलात में भी बहुत दिलचस्पी रखता था। उसका शहर फ्लोरेंस उस वक्त इटली की एक बड़ी और मशहूर सिटी स्टेट था। ये शहर काफ़ी मालदार था। यहाँ के लोग ट्रेडर्स और बैंकर्स थे। अपने कारोबार के सिलसिले में यूरोप के दूसरे ट्रेडर्स के साथ इनकी मुलाकातें चलती रहती थी, जिसकी वजह से यहाँ का कल्चर तेज़ी से बदलता रहा। मगर इकोनॉमिकली रिच और सोशली प्रोग्रेसिव होने के बावजूद ये शहर सियासी तौर पर दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा था। फ्लोरेंस की मशहूर मेडिची फैमिली यहाँ कई सालों से हुकूमत कर तो रही थी, लेकिन अपने आपसी तनाज़ात की वजह से इस ख़ानदान की हुकूमत अब कमज़ोर दिखाई देती थी। सबसे बड़ा मसला ये था कि फ्लोरेंस के रिपब्लिकन्स मेडिची ख़ानदान की हुकूमत के हक़ में नहीं थे। ये लोग इस ख़ानदान की हुकूमत गिराने के प्लान्स बनाते रहे और आखिरकार जिरोलेमो सैवोनारोला की क़यादत में उन्होंने इस ख़ानदान की हुकूमत गिरा दी। सैवोनारोला एक पादरी था जिसने 1494 में ना सिर्फ मेडिची ख़ानदान की 60 साल तवील हुकूमत को बरतरफ किया, बल्कि उनकी जायदादें भी छीन ली और ख़ुद फ्लोरेंस का रूलर बन गया। मगर ये बेचारा भी ज़्यादा देर इस शहर पर राज कर न सका। 1498 में इसको कत्ल कर दिया गया और सोडेरिनी फ्लोरेंस का अगला डिफेक्टो रूलर बन गया। हमने ये छोटी सी हिस्ट्री इसलिए समझी क्योंकि ये सब रेलिवेंट है। सोडेरिनी ही वो शख्स था जिसने मैकियावेली पर एतबार किया और हुकूमत में आते ही मैकियावेली को एक डिप्लोमेट बनाया और पब्लिक ऑफिसर के ओहदे पर हुकूमत में जगह दी। यहीं से मैकियावेली का असल सियासी करियर शुरू हुआ। 1498 से 1512 तक मैकियावेली फ्लोरेंटीन रिपब्लिक की हुकूमत का हिस्सा रहा। अपनी पोजीशन की वजह से मैकियावेली ने बहुत करीब से स्टेट और गवर्नमेंट को समझा। एक डिप्लोमेट होने के नाते उसने बहुत से दूसरे मुल्कों की सैर भी की। वो बड़े बड़े रूलर्स और किंग से भी मिला, जैसे कि फ्रांस के मशहूर बादशाह लुई XII, जर्मनी के मैक्सिमिलियन I वगैरह वगैरह। और यहाँ चेज़ारे बोर्जिया का नाम लेना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैकियावेली ने अपनी किताब द प्रिंस में उसके जालिम मगर बाहिम्मत अंदाज़े हुकूमत की तारीफ की है। चेज़ारे बोर्जिया भी इटालियन था। उसने इटली के कुछ इलाकों, जिनमें नेपल्स भी शामिल है, कॉन्कर करके वहाँ अपना राज कायम किया। मैकियावेली को उसके रूल की खास बात यह लगी कि उसने वहाँ लोगों को खूब मारा पीटा, उनके गले भी कटवा दिए, लेकिन इवेंचुअली वहाँ स्टेबिलिटी लाने में कामयाब भी हुआ। मैकियावेली चाहता था कि चेज़ारे जैसा रूलर फ्लोरेंस में भी होना चाहिए। फ्लोरेंस बेशक अमीर है, रिपब्लिक है, मगर यहाँ की मिलिट्री ताकतवर नहीं। यहाँ की हुकूमत ट्रेडर्स के इंटरेस्ट को तो प्रोटेक्ट करती है, मगर फ़ौज पे पैसा नहीं खर्चती, जबकि फ्लोरेंस को एक ताकतवर और मजबूत फ़ौज चाहिए। ताकत के बगैर सियासत अधूरी है। मैकियावेली के इस शानदार डिप्लोमेटिक करियर ने उसे बहुत कुछ सिखाया। 14 साल की इस नौकरी ने उसे बहुत तरक्की दी, मगर फिर एकदम उसकी ज़िंदगी में अगला टर्निंग पॉइंट आ गया।
تو ہوا یوں کہ 1512 میں وہی میڈیشی فیملی حکومت میں واپس آ گئی۔ حکومت میں آتے ہی میڈیشیوں نے میکیویلی سے اس کی نوکری چھین لی اور اس پہ سازش کا الزام لگا کر اسے قید خانے میں ڈال دیا۔ قید خانے میں بیچارے میکیویلی کو بہت مار پڑی، اسے وہاں کچھ مہینے ٹارچر کیا گیا اور پھر ریلیز کر کے فلورنس سے باہر نکال دیا گیا۔ اپنی جلا وطنی کے دور میں ہی میکیویلی نے اپنی سب سے مقبول کتاب دی پرنس لکھی۔ دی پرنس آج بھی پولیٹیکل سائنس کی چند بہترین کتابوں میں سے ایک ہے، اور یہ کتاب میکیویلی نے بہت پھینٹی کھانے کے بعد لکھی تھی۔ اب وہ اس کتاب کے ذریعے میڈیشی خاندان کے چشم و چراغ لورینزو د میڈیشی کو امپریس کرنا چاہتا تھا تاکہ وہ اسے معاف کر دے اور پھر سے فلورنس کی حکومت میں جگہ دے دے۔ پچھلے 14 سالوں میں میکیویلی نے سیاست کے بارے میں جو کچھ بھی سیکھا اور سمجھا تھا، اس نے وہ سب لورینزو کو ڈیڈیکیٹ کر دیا۔ وہ اسے بتانا چاہتا تھا کہ اس کے پاس سیاست میں کامیابی کے تمام نسخے موجود ہیں۔ رولر کو کیسا ہونا چاہیے، کیسے بیہیو کرنا چاہیے، اسٹیٹ کو کیسے مینیج کرنا ہے، میکیویلی سب جانتا ہے۔ اگر اسے موقع دیا گیا تو وہ فلورنس واپس آ کر لورینزو کو ایک کامیاب پرنس بنا سکتا ہے۔ میکیویلی کی سوچ اور طبیعت پر دو چیزوں کا بڑا گہرا اثر تھا۔ ایک تو وہاں کی یہ ساری پولیٹیکل سچویشن جو ابھی آپ کو بتائی گئی ہے، اور دوسری چیز رینیساں کا وہ شاندار دور جو جدید یورپ کی بنیادیں کھڑی کر رہا تھا۔ رینیسانس یورپ کی تاریخ کے چند نہایت ضروری ادوار میں سے ایک ہے، اور یہاں اس کو سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اس کی شروعات اٹلی سے ہی ہوئی تھی۔ اٹلی میں تجارت کے سبب لوگوں کا دوسرے کلچر سے انٹریکشن ہو رہا تھا۔ وہاں معاشی ترقی نے نئی مڈل کلاس کو جنم دے دیا تھا، نئے نئے شہر آباد ہو رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ علمی ترقی کا آغاز بھی ہو چکا تھا۔ اٹالین لوگ یورپ کی دوسری اقوام کی نسبت کلچرلی اور آرٹسٹکلی زیادہ ترقی کر رہے تھے، کیونکہ اٹلی کسی زمانے میں ایک عظیم رومن امپائر ہوا کرتا تھا۔ اس عظیم رومن امپائر کے آرٹس اور لٹریچر کی دریافت نے لوگوں کے اندر نئے خیالات کو جنم دیا۔ لوگوں میں سوچنے کی آزادی کا احساس پیدا ہونے لگا۔ وہ لوگ سوال کرنے لگے اور دھیرے دھیرے وہ پرانے خیالات، افکار اور طور طریقوں کو ریزن کی روشنی میں سمجھنے لگے۔ شاید آپ کو ابھی اندازہ نہ ہو، لیکن یہ بہت بڑی ترقی تھی۔ رینیسانس پیریڈ کے ساتھ ہی چرچ کا ڈکلائن شروع ہو گیا۔ وہ چرچ جسے معاشرے کے سیاسی، معاشی، مذہبی، یہاں تک کہ ذاتی معاملات میں بھی بہت اختیارات حاصل تھے، اب لوگ اس کی اتھارٹی سے بیزار ہونے لگے تھے۔ پادری تیزی سے اپنا مقام اور عزت کھو رہا تھا۔ پھر اس دور میں سائنٹیفک نالج بھی پیدا ہونے لگا اور پوپ کی من گھڑت کہانیوں کو بے نقاب کرنے لگا۔ کچھ ہی سالوں میں پرنٹنگ پریس بھی ایجاد ہو گئی، جس نے بائبل کی کاپیز کو عام لوگوں تک پہنچا دیا۔ پھر کیا، لوگوں کو مذہب سمجھنے کے لیے کسی پوپ کی ضرورت نہیں رہی۔ سیکولرزم، انڈیویجولزم، ریشنلزم، یہ رینیسانس دور کی کور ویلیوز تھی جنہوں نے بتدریج پورے یورپین سماج کو بدل دیا۔ تو یہ تبدیلیاں وہاں کے سیاسی افکار پر کیوں اثر انداز نہ ہوتیں؟ اس دور کا میکیویلی پر بھی گہرا اثر تھا۔ میکیویلی کو تو اے چائلڈ آف رینیسانس بھی کہا جاتا ہے۔ خیر، میکیویلی نے رینیسانس کی ان ویلیوز کو پولیٹکس میں جگہ دی اور یوں اس سبجیکٹ میں ایک نیا رنگ بھر دیا۔ اس نے ہمیں ماڈرن پولیٹیکل سائنس سکھائی، پولیٹکس میں ہمیں نئے کنسیپٹس دیے، اور اسی لیے ہم میکیویلی کو دی فادر آف ماڈرن پولیٹیکل سائنس بھی کہتے ہیں۔ تو کہانی دلچسپ تھی نا؟ اگر اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں، کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک دیں تاکہ میں آپ کے لیے ایسی مزید ویڈیوز بناتا رہوں۔ اگلے پارٹ میں ہم نے میکیویلی کے امپورٹنٹ آئیڈیاز کو کور کرنا ہے، اسی لیے ڈیجی تعلیم کے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔